सामीन व नाज़रीन, काबिल इज़्ज़त एहतराम बुज़ुर्गों, दोस्तों, जुमला बिरादरान मिल्लत इस्लामिया, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि। कैसे हैं आप? फिर मैं आपके सामने आपके रूबरू एक वीडियो के साथ आज मैं एक ख़ास बातें पेश करने वाला हूँ। आज मैं एक ख़ास मौजू पेश करने वाला हूँ, इसलिए आप सभी सामीन व नाज़रीन से मैं गुजारिश करूँगा कि हमारी वीडियो को शुरू से आखिर तक ज़रूर देखेंगे। आज का हमारा ख़ास उन्वान, ख़ास टॉपिक है जी कि मुर्दा ज़िंदा हो गया। मुर्दा ज़िंदा हो गया। हमारे आका सरकार गौसे आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की ज़ात बाबरकत सरापा करामत ही करामत थी। हज़रत शेख अली बिन नसर रहमतुल्लाहि ताला अलैह फरमाते हैं कि मैंने किसी वली को हुज़ूर गौसे आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से बढ़कर करामत वाला नहीं देखा। जिस वक्त चाहते आपकी कोई करामत देखना, उसी वक्त लोग देख लेते। हमारे सरकार अल कुतुबुर रब्बानी वल फर्दुज जामिउस समदानी सैयदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु एक दिन अपने चंद मुरीदीन और साथियों के साथ एक महल्ले से गुज़रे तो देखा कि एक मुसलमान और एक ईसाई आपस में झगड़ रहे थे। आपस में झगड़ रहे हैं। पीराने पीर रोशन ज़मीर आका दस्तगीर सैयदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने झगड़े का सबब दरियाफ्त फरमाया तो मुसलमान ने अर्ज़ किया कि ये ईसाई कहता है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम तुम्हारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से अफजल हैं। हुज़ूर सैयदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने ईसाई से फरमाया कि तुम किस वजह से हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को अफजल कहते हो, बेहतर मानते हो? ईसाई कहने लगा कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम मुर्दों को ज़िंदा कर देते थे। ईसाई का जवाब हुआ कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम मुर्दों को ज़िंदा कर देते थे। हमारे आका हुज़ूर गौसे आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया कि मैं नबी नहीं बल्कि सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की औलाद और उनकी उम्मती हूँ। अगर मैं मुर्दे को ज़िंदा कर दूँ तो क्या तू हमारे प्यारे नबी सरकार मदीना हुज़ूर रहमतुल लिल आलमीन शफ़ीउल मुज़नबीन आकाए करीम जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की फ़ज़ीलत व बरतरी को तस्लीम करेगा, कबूल करेगा? ईसाई ने कहा, ज़रूर तस्लीम करूँगा। हुज़ूर गौसे आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने ईसाई से फरमाया कि कब्रिस्तान लेकर चल और कोई बहुत पुरानी कब्र जिसको तू जानता हो बता। मैं कब्र के मुर्दे को ज़िंदा करूँगा। ये कौन फरमाते हैं? अल कुतुबुर रब्बानी वल फर्दुज जामिउस समदानी सैयदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की ज़ात अक़दस ईसाई से फरमाते हैं कि मुझे कब्रिस्तान लेके चल और जो सबसे पुरानी और बौसीदा कब्र है उसके सामने लेके चल।
تو سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالی عنہ کو لے کر قبرستان گیا اور ایک پرانی بوسیدہ قبر کی طرف اشارہ کیا۔ حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے قبر کی طرف دیکھا اور ارشاد فرمایا، اس قبر کا مردہ دنیا میں گانے بجانے کا پیشہ کرتا تھا۔ اس قبر میں جو مردہ ہے یہ ایک گویہ تھا، گانے بجانے کا کام کرتا تھا۔ اگر تیری مرضی ہو تو یہ مردہ گاتا ہوا قبر سے باہر آئے گا۔ حیرت سے عیسائی نے عرض کیا، یہ تو اور اہم بات ہے، خاص بات ہے، آپ ایسا ہی کیجئے۔ ہمارے سرکار حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے قبر کو دیکھا اور فرمایا، قم باذن اللہ۔ تو قبر شک ہوئی، قبر پھٹ گئی اور مردہ زندہ ہو کر گاتا ہوا قبر سے باہر نکل آیا۔ ہمارے آقا حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کی یہ کرامت دیکھ کر عیسائی نے توبہ کی اور مسلمان ہو گیا۔ کسی نے کیا خوب کہا ہے، وہ کہہ کر قم باذن اللہ جلا دیتے ہیں مردوں کو، وہ کہہ کر قم باذن اللہ جلا دیتے ہیں مردوں کو، بہت مشہور ہے احیاء موتی غوث اعظم کا، بہت مشہور ہے احیاء موتی غوث اعظم کا۔ نہ مسجد نہ بیت اللہ کی دیواروں سے پیدا، نہ مسجد نہ بیت اللہ کی دیواروں سے پیدا، دین ہوتا ہے بزرگوں کی نظر سے پیدا۔ اے ایمان والو، اب میں آپ سے مخاطب ہو کے یہ خاص بات پیش کرنا چاہتا ہوں کہ کیا شان ہے ہمارے حضور سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالی عنہ کی کہ قبر پر کھڑے ہیں اور قبر کے اندر مردے کو دیکھ رہے ہیں اور اس مردے کے پیشہ کو بھی دیکھ رہے ہیں جو دنیا میں کیا کرتے تھے۔ اب ہم محبت و عقیدت سے سوچیں کہ ہمارے آقا غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ جب ظاہری حیات کے ساتھ اس دنیا میں تھے تو قبر کے اندر کے مردے اور اس کی حالت کو دیکھ لیتے تھے، اور آج مزار پاک میں جلوہ افروز ہیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و عطا سے اپنے مزار مبارک سے دنیا والوں کو، خاص کر غلاموں کو دیکھ رہے ہیں اور ان کے حالات سے بھی باخبر ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمامی سامعین و ناظرین کو اولیاء اللہ کی تعظیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آج تک اتنا ہی، آئندہ پھر اس طرح کی ویڈیو کے ساتھ آپ سبھی سامعین و ناظرین سے ملاقات کروں گا۔ جب تک خدا حافظ، السلام علیکم، اللہ آپ کو سلامت رکھے۔